इस कायनात का सबसे अजीब मुसाफिर है। वो ये समझता है कि ये दुनिया इसका मुस्तकिल घर है, हालांकि हकीकत में ये महज एक सराय है, एक वेटिंग रूम, जहां हम सब कतार में खड़े अपनी बारी के मुंतजिर हैं। मगर क्या हमने कभी सोचा कि जब हमारी बारी आती है तो कायनात में क्या होता है? क्या मौत अचानक आ जाती है या कुदरत इंसान को पहले ही खबरदार करना शुरू कर देती है? कुरान मजीद का एक जिंदा मोजज़ा देखिए। अल्लाह ने अपनी किताब में लफ्ज़ अल मौत का जिक्र ठीक 145 मरतबा किया है, और हैरत की बात यह है कि लफ्ज़ अल हयात का जिक्र भी 145 मरतबा ही आया है। जिंदगी और मौत का ये तवाज़ुन अल्लाह की कुदरत का मुंह बोलता सबूत है। मौत सिर्फ एक तरह की नहीं होती। जब हम सोते हैं तो ये मौत सुगरा होती है। हमारी रूह जुज़वी तौर पर कब्ज कर ली जाती है। और एक दिल की मौत होती है, वो इंसान जो चल फिर रहा है लेकिन हिदायत से दूर है। वो दर हकीकत एक चलती फिरती लाश है। इस दुनिया में बादशाह और फकीर, अमीर और गरीब, सब एक ही अंजाम की तरफ बढ़ रहे हैं। कुरान, सही अहादीस और सूफियाए किराम के मुशाहिदात की रोशनी में बताया जाता है कि इंसान की मौत से 40 दिन पहले एक ऐसा मरहला शुरू हो जाता है जिसे दुनिया की आंखें नहीं देख पातीं। सूफिया बयान करते हैं कि अर्श के नीचे एक बेरी का दरख्त है जिसे सिदरतुल मुंतहा कहा जाता है, और उसके हर पत्ते पर दुनिया में आने वाले हर इंसान का नाम लिखा है। जब किसी इंसान की मौत में सिर्फ 40 दिन बाकी रह जाते हैं तो उसके नाम का पता उस दरख्त से टूट कर गिर जाता है। इसी लम्हे आसमानों में ऐलान हो जाता है कि फलां शख्स मर चुका है, जबकि जमीन पर वो अभी बाजारों में घूम रहा होता है, शादियां रिचा रहा होता है और आने वाले वे बना रहा होता है। उन्हीं दिनों में उसके साथ अजीब कैफियत पेश आना शुरू हो जाती हैं। उसका रिज्क सुकड़ने लगता है, खाने पीने में लज्जत खत्म हो जाती है, और असर के वक्त उसका साया जमीन से कुछ उठा हुआ महसूस होता है, गोया जमीन उसे अलविदा कह रही हो। अगर वो बदअखलाक होता है तो अचानक उसके दिल में नरमी आ जाती है, और अगर अल्लाह से दूर होता है तो उसे तौबा की तड़प लग जाती है। ये अल्लाह की रहमत होती है कि वो अपने बंदे को पाक करके अपने पास बुलाना चाहता है। जानवर और मासूम बच्चे ऐसे शख्स को देखकर घबराने लगते हैं, क्योंकि वो उसके साथ मौत के फरिश्तों की आहट महसूस कर लेते हैं। फिर वो घड़ी आ जाती है जिससे कोई भाग नहीं सकता, सकरातुल मौत। वो वक्त है जब इंसान पर गशी तारी हो जाती है। अहादीस में आया है कि मौत की तकलीफ ऐसी होती है जैसे जिंदा बकरी की खाल उतारी जाए। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये इंसान की जिंदगी का सबसे नाजुक इम्तिहान होता है। इसी लम्हे शैतान पूरी कोशिश करता है कि इंसान का ईमान छीन ले, कभी प्यारों की शक्ल में, कभी धोखे से। मगर अल्लाह अपने नेक बंदों की हिफाजत फरमाता है। फिर वो हस्तियां दाखिल होती हैं इंसान ने पहले कभी नहीं देखा। अगर मरने वाला मोमिन हो तो रोशन चेहरों वाले फरिश्ते जन्नत का कफन और खुशबू लेकर आते हैं। मलकुल मौत निहायत नरमी से कहते हैं, ए इत्मीनान वाली रूह, अपने रब की मग़फ़िरत और खुशनूदी की तरफ निकल चल। रूह जिस्म से ऐसे निकलती है जैसे मुश्कीज़े के मुंह से पानी का कतरा बह जाए। फरिश्ते उसे आसमानों की तरफ ले जाते हैं और उसका नाम एलियन में लिख दिया जाता है। और अगर मरने वाला काफिर या जालिम हो तो सियाह चेहरों वाले खौफनाक फरिश्ते आते हैं। रूह को सख्ती से खींचा जाता है, आसमान के दरवाजे उसके लिए बंद कर दिए जाते हैं और उसका नाम
सजीन में लिख दिया जाता है। अब हम चलते हैं उन हस्तियों की तरफ जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में मौत की हकीकत को समझा। हज़रत उमर, हज़रत अली और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हुम। किताब हुलियतुल औलिया में है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने काब अहबार रज़ी अल्लाह अन्हुम से पूछा, ए काब, मुझे बताओ मौत क्या है? उन्होंने जवाब दिया, ए अमीरुल मोमिनीन, मौत की मिसाल ऐसी है जैसे एक कांटेदार ठैनी को किसी आदमी के पेट में डाल दिया जाए और उसका हर कांटा रग रग के साथ अटक जाए और फिर कोई ताकतवर आदमी उस ठैनी को जोर से बाहर खींच ले। रूह इसी तरह खींच कर निकाली जाती है। ये सुनकर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु फूट फूट कर रोने लगे। अल्लाह अकबर। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने नहजुल बलागा में मौत के आखिरी लम्हात का नक्शा खींचा है और फरमाया, सबसे पहले जबान बंद होती है, वो अपने घर वालों के दरमियान मौजूद होता है, देख रहा होता है, सुन रहा होता है, लेकिन बोल नहीं सकता। जबान साथ छोड़ देती है। वो दिल में सोचता है, मैंने ये माल कैसे जमा किया था, मैंने उम्र कहाँ बर्बाद की, अब ये माल दूसरों का हो जाएगा और हिसाब मुझे देना पड़ेगा। फिर मौत मजीद गहराई में उतरती है, जबान के बाद उसके कान बंद हैं। वो अपने प्यारों की चीखों पुकार नहीं सुन सकता। आखिर में सिर्फ आंखें रह जाती हैं जो टिकटिकी बांध कर देखती हैं कि रूह कैसे निकल रही है, यहां तक कि वो सिर्फ एक लाश बनकर रह जाता है। हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु जब कब्र को देखते तो इतना रोते कि दाढ़ी मुबारक तर हो जाती। लोगों ने वजह पूछी, आपने फरमाया, जामे तिर्मिज़ी की हदीस है, कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है। अगर बंदा इससे निजात पा गया तो आगे की मंजिलें आसान हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छे खात्मे की कुछ निशानियां बताई हैं। सुनन नसाई में है, मोमिन की मौत पेशानी के पसीने के साथ होती है। मरते वक्त माथे पर पसीना आ जाना अल्लाह की रहमत और गुनाहों की माफ़ी की निशानी है। दूसरी निशानी, ज़बान पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह का जारी हो जाना और आंखों का ऊपर की जानिब उठना। लेकिन बुरा खात्मा, अल्लाह महफूज रखे, चेहरे का सियाह पड़ जाना, आंखों का खौफ से फट जाना और कलमा नसीब न होना। खुश नसीब है वो मुसलमान जो जुमा के दिन या रात को फौत हो, अल्लाह उसे कब्र के फितने से महफूज कर लेता है। फिर जनाजा उठता है, मिट्टी डाल दी जाती है और सब लोग वापस चले जाते हैं। हदीस में आता है कि मैयत जाने वालों के जूतों की चाप सुनती है। अब वो बिल्कुल अकेला होता है। कब्र की मिट्टी पुकारती है, ए इब्ने आदम, तू मेरी पीठ पर अकड़ कर चलता था, आज मेरे पीठ में है। कब्र का दबाना आता है जिससे कोई भी नहीं बच सका। अगर मोमिन हो तो ये दबाना माँ की गोद जैसा होता है, और अगर गुनहगार हो तो पसलियां एक दूसरे में पैवस्त हो जाती हैं। फिर मुनकर और नकीर आते ही और 3 सवाल करते हैं, तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तो क्या कहता था। मोमिन दुरुस्त जवाब देता है तो उसकी कब्र हद्दे निगाह तक वसी कर दी जाती है और जन्नत की खिड़की खुल जाती है। इसका नेक अमल खूबसूरत इंसान की शक्ल में उसका साथी बन जाता है। लेकिन नाकाम शख्स घबरा जाता है। जवाब न दे पाने पर उस पर अजाब मुसल्लत कर दिया जाता है। जहन्नम की खिड़की खोल दी जाती है और उसका बुरा अमल बदसूरत शक्ल में उसके सामने आ खड़ा होता है। जब मुर्दे को दफन किया जाता है तो जमीन उसे जोर से दबाती है। अगर वो नेक हो तो ये दबाना माँ के प्यार जैसा होता है, लेकिन अगर वो गुनाहगार हो तो कब्र उसे इस तरह भेंचती है कि उसकी पसलियां एक दूसरे में पैवस्त हो जाती हैं। दफन होने के बाद 2 फरिश्ते मुनकर और नकीर आते हैं, जिनकी शक्लें निहायत खौफनाक होती हैं। उनकी आवाज़ बादल की गरज जैसी और आंखें बिजली की कड़क जैसी होती हैं। वो मुर्दे को उठाकर बिठाते हैं और 3 सवाल पूछते हैं कि तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है,
اور اس ہستی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو کیا کہتا تھا؟ جو ناکام ہو جاتا ہے وہ کہتا ہے ہائے افسوس، میں کچھ نہیں جانتا۔ اسی وقت اس کے لیے قبر میں عذاب شروع ہو جاتا ہے۔ فرشتے اسے لوہے کے ایسے بھاری ہتھوڑے مارتے ہیں کہ اگر وہ کسی پہاڑ پر مارے جائیں تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے۔ وہ چیختا ہے جس کی آواز انسانوں اور جنات کے سوا ساری مخلوق سنتی ہے۔ اس کے لیے آگ کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے اور قبر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بن جاتی ہے۔ جہنم کی ایک کھڑکی کھول دی جاتی ہے جہاں سے آگ اور گرمی آتی ہے۔ جو لوگ زکوٰۃ ادا نہیں کرتے ان پر ایک خوفناک گنجا سانپ مسلط کر دیا جاتا ہے جو اس کے گلے کا توق بن کر کہتا ہے میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ بدکار لوگوں کی قبروں میں زہریلے بچھو اور کیڑے ہوتے ہیں جن کے ڈنک کی تکلیف کبھی ختم نہیں ہوتی۔ معراج کی رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف گنہگاروں کے عذاب دیکھے۔ نماز چھوڑنے والے کو دیکھا کہ اس کا سر بار بار بھاری پتھر سے کچلا جاتا ہے۔ یہ وہ تھا جو قرآن پڑھ کر چھوڑ دیتا اور فرض نماز پڑھے بغیر سو جاتا تھا۔ زنا کرنے والوں کو تندور میں جلتے دیکھا۔ سود کھانے والوں کو خون کی نہر میں عذاب دیا جاتا دیکھا۔ غیبت کرنے والوں کے تانبے کے ناخن تھے جن سے وہ اپنے چہرے اور سینے نوچ رہے تھے۔ احادیث میں عذاب قبر کی بڑی وجوہات میں طہارت کا خیال نہ رکھنا اور چغلی کھانا بیان ہوا ہے، مگر کچھ اعمال ایسے بھی ہیں جو قبر کو روشن کر دیتے ہیں۔ سورہ ملک عذاب قبر سورہ ملک عذاب قبر سے بچانے والی ہے۔ جو شخص اسے ہر رات پڑھے اللہ اسے محفوظ رکھتا ہے۔ شہید کو قبر کا عذاب نہیں ہوتا۔ صدقہ اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے اور ہماری قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ پس عقل مند وہ ہے جو موت سے پہلے مر جائے، یعنی اپنی خواہشات کو مار دے۔ قبر اندھیری کوٹھڑی نہیں بلکہ مومن کے لیے جنت کا دروازہ بن سکتی ہے، شرط صرف تیاری ہے۔ اللہ ہمیں ایمان پر خاتمہ اور قبر کی راحت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ موت کے اٹل ہونے پر حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کا ایک سچا واقعہ سنیے۔ ایک دن آپ کا دربار لگا ہوا تھا۔ اچانک ایک اجنبی شخص آیا اور محفل میں بیٹھے ایک درباری کو انتہائی غور سے اور حیرت سے گھورنے لگا۔ وہ درباری ڈر گیا اور کہا، اے اللہ کے نبی، یہ شخص مجھے ایسے دیکھ رہا ہے جیسے میری جان لے لے گا، مجھے بچا لیجئے۔ اس نے التجا کی، ہوا کو حکم دیں کہ مجھے ابھی اڑا کر ہندوستان کے دور دراز علاقے میں چھوڑ آئے۔ تھوڑی دیر بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا، آپ اس بندے کو اتنی حیرت سے کیوں دیکھ رہے تھے؟ ملک الموت نے جواب دیا، میں حیران تھا کہ اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں اس کی جان کچھ پل بعد ہندوستان میں قبض کروں، لیکن یہ تو یہاں فلسطین میں بیٹھا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ یہ اتنی جلدی وہاں کیسے پہنچے گا، لیکن جب میں وہاں پہنچا تو وہ وہاں موجود تھا اور میں نے اپنا کام کر دیا۔ انسان موت سے بھاگ کر وہیں پہنچتا ہے جہاں موت لکھی ہوتی ہے۔ ایک اور واقعہ سنیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے شیشے کا محل تعمیر کروایا۔ جنات وہاں سخت مشقت کر رہے تھے۔ آپ اپنی لاٹھی کے سہارے کھڑے عبادت کر رہے تھے کہ اسی حالت میں اللہ نے آپ کی روح قبض کر لی۔ آپ فوت ہو گئے لیکن جسم مبارک ویسے ہی کھڑا رہا۔ جنات سمجھتے رہے کہ سلیمان علیہ السلام زندہ ہیں اور انہیں دیکھ رہے ہیں، اس لیے وہ ڈر کے مارے مہینوں کام کرتے رہے۔ غیب کا علم جنات کو بھی نہیں ہوتا۔ آخرکار ایک چھوٹی سی دیمک نے ان کی لاٹھی کو نیچے سے کھانا شروع کیا۔ یہ اللہ کا لشکر تھا۔ جب لکڑی کھوکھلی ہو گئی تو لاٹھی ٹوٹی اور حضرت سلیمان علیہ السلام زمین پر گر گئے۔ تب دنیا کو پتہ چلا کہ موت بادشاہوں کو بھی کھڑے کھڑے آ جاتی ہے۔ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ قبر کو دیکھ کر اتنا روتے تھے کہ آپ کی داڑھی آنسوؤں سے تر ہو جاتی، اور فرمایا کرتے تھے کہ اگر کوئی یہاں نجات پا گیا تو آگے کی تمام منزلیں اس کے لیے آسان ہو جائیں گی، اور اگر یہاں نجات نہ ملی تو آگے کا معاملہ اس سے بھی زیادہ سخت ہوگا۔ یہ تھیں وہ نشانیاں اور وہ لمحات جو ہم سب پر آنے والے ہیں۔ سوال یہ نہیں کہ موت کب آئے گی، سوال یہ ہے کہ ہم نے تیاری کی ہے۔ یا اللہ، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما،
ہمیں قبر کی سختی اور نزع کی تکلیف سے بچا، آمین۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو شیئر ضرور کریں، جزاک اللہ۔ موت کسی کا انتظار نہیں کرتی، نہ بادشاہ کا نہ فقیر کا۔ یہ وہ وعدہ ہے جو ہر حال میں پورا ہونا ہے۔ دانش مند وہ ہے جو اس آنے والے وقت کے لیے زیادہ راہ تیار کر لے۔ میں نے یہ تمام معلومات انتہائی مستند اسلامی کتب، احادیث کی کتابوں اور اکابرین کی تصانیف سے اخذ کی ہیں۔ اگر آپ کو یہ کاوش پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کریں۔ مزید اسلامی ویڈیوز اور انبیاء کے واقعات دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ جزاک اللہ خیرا۔ اللہ حافظ۔ اس ویڈیو میں استعمال کی گئی تمام معلومات مختلف اسلامی کتب سے لی گئی ہیں۔ اگر کہیں پہ کوئی غلطی ہوئی ہو تو ہماری اصلاح کیجیے۔ انسان غلطیوں کا پتلا ہے، انسان اشرف المخلوقات ہے، انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں۔ ہمارا مقصد صرف اللہ کے دین کی فلاح اور اللہ کے پیغام کو عام کرنا ہے۔ اگر ہم سے کہیں غلطی ہو گئی ہو تو معاف کیجیے گا اور ہماری اصلاح کیجیے گا، کیونکہ اصلاح کرنے سے غلطیاں سدھر جاتی ہیں۔ اور اگر آپ کو ہماری کاوش پسند آئی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اس ویڈیو کا مقصد انسان کے ذہن میں ایک قبر کے عذاب کا نقشہ ڈالنا، اللہ کے دین کی طرف لانا اور قبر کے عذاب کے مختلف پہلو جو مختلف احادیث کی کتب مختلف جگہ پہ آئے ہیں ان کے بارے میں ذکر کرنا ہے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ دعا میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ اور ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ہمارے ساتھ بنے رہیے، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔